अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका भाई आमिर इकबाल भट्ट। वेलकम टू आवर न्यू व्लॉग। सबसे पहले आप अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, आज हम जाएंगे जबल ओहद शहदा कब्रिस्तान, और उसके अलावा कोशिश करूँगा कि हम मस्जिद कुबा भी जा सकें और वहाँ पर जाके नफिल अदा कर सकें। तो आइए पहले हम चलते हैं जबल ओहद शहदा कब्रिस्तान, उसके बाद इंशाल्लाह कोशिश करेंगे मस्जिद कुबा जाने की। जी मैं पहुंच गया हूं शहदा कब्रिस्तान। यहाँ पर बाहर मस्जिद है, यहाँ पर पहले 2 नफल अदा करेंगे, तो फिर उसके बाद इंशाअल्लाह ताला ज़ियारत पे जाएंगे। मस्जिद सईद शहदा में आ गए, नफल अदा करनी है अल्हम्दुलिल्लाह। अब ज़ियारत के लिए चलते हैं। ये जो कब्र मुबारक है ये हज़रत अमीर हमज़ा की है। जो पहले कब्र आपको दिखाई हज़रत अमीर हमज़ा की, वो उस जगह पर है, वो सामने। उसके अलावा 70 सहाबा यहाँ पर मदफून हैं। ये सामने जी जबल ओहद। ये सामने जो पहाड़ी है जी, ये वो पहाड़ी है जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीर अंदाज खड़े किए थे। चले हम भी कोशिश करते हैं पहाड़ी पर चढ़ने की। या अल्लाह, बिस्मिल्लाह। चलिए मैं भी कोशिश कर रहा हूँ जी, ऊपर चढ़ते हैं पहाड़ पर। ये देखें लोगों के काम, पत्थरों पे अपने नाम लिख कर गए हैं जी। حلو هذا حشر مرة حلو. تعال تعال. هذا كمان هذا حشر هذا زيت. अल्हम्दुलिल्लाह पहाड़ी के ऊपर आया हूँ, चारों तरफ के नज़ारे देखे हैं, बहुत ही खूबसूरत मंजर है यहाँ पर। बड़ा अच्छा लगा ऊपर आकर। चले अब हम नीचे उतरते हैं।
اور چلتے ہیں مسجد قباء کی طرف. نیچے آ گیا ہوں. اب چلتے ہیں مسجد قباء کی طرف, وہاں چل کے نفل ادا کرتے ہیں. کہ شام ہو رہی ہے, مغرب کی اذان ہونے والی ہے, تو کوشش کرتے ہیں کہ مغرب کی نماز جو ہے وہیں جا کے ادا کریں. ماشاءاللہ بہت رونق ہے یہاں پر, کافی لوگ آئے ہوئے ہیں زیارت کے لیے, بہت زیادہ رش ہے. وہاں تھوڑی دیر ہو گئی تھی, اس لیے مغرب کی نماز میں نے وہیں ادا کی. اب پہنچا ہوں مسجد قباء. اب چلتے ہیں یہاں مسجد کے اندر اور چل کے نفل ادا کرتے ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت, بہت ہی پیاری مسجد بنی ہے. الحمدللہ مسجد قباء میں ہم لوگوں نے نفل ادا کر لی ہیں. بہت ہی پیاری, بہت ہی خوبصورت مسجد بنائی گئی ہے. اب ہم نکلتے ہیں یہاں سے اور چلتے ہیں مسجد نبوی کی طرف. تو چلیے آج کی ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں, زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اور اپنے بھائی کے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. اگلی ویڈیو تک اپنے بھائی عامر اقبال بٹ کو دیجیے اجازت. میرے رب نے چاہا تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.